नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आपके अपने चैनल आज भारत पर आपका स्वागत है। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके आप आज भारत परिवार के सदस्य बने। घंटे के निशान को भी दबा दें, जिससे हम जब भी नया वीडियो अपलोड करें आपको तुरंत सूचना मिल जाए और आप जल्द से जल्द हमारी मज़ेदार वीडियो देख पाएँ। ये बिल्कुल मुफ्त है। दोस्तों, पाकिस्तान में हमेशा ऐसी घटनाएं होती रहती हैं जो न केवल हम भारतीयों का मनोरंजन कर जाती हैं, बल्कि हमें सोचने पर मजबूर कर देती हैं कि क्या सच में 1947 से पहले ऐसे बैल बुद्धि लोग हमारी सोसाइटी का हिस्सा हुआ करते थे। चलिए लेके चलते हैं आपको एक मज़ेदार पाकिस्तानी वीडियो की तरफ जो आपका भरपूर मनोरंजन करेगी। पिछला जो है हर काम गुज़िश्ता हुकूमत में पानी छड्डो ते अगला काम शुरू करिए। ये काम बड़ा मुश्किल है, मतलब देखिए ना, बड़ा आसान है ना। महंगाई क्यों हो रही है? नवाज शरीफ करप्ट है, ठीक है। ये जहाज क्यों गिर गया? नवाज शरीफ करप्ट है। ये पुल नहीं बन रहा, नवाज शरीफ करप्ट है। मतलब आसान सा फार्मूला है ना। जब कुछ करेंगे तो फिर खुद कुछ करके भी तो दिखाना पड़ेगा ना। तो वो हमने किया कोई नहीं है 2.5 सालों में ना, अगले 2.5 सालों में हमारा करने का इरादा है। ये बड़ा मुश्किल काम कह रहे हैं वैसे जफर साहब भी और भट्टी साहब भी। भाई साहब दोनों जज्बाती हैं। हाँ, तो जज्बाती हो के अगर कह गए तो यार देखिए ना, अब आप देखें कि हमने वो भट्टी साहब ने कह दिया जी कि उन्होंने उनको ये जो है वो सादिक और अमीन वाला मामला ख़त्म करें। मैं इनसे कहता हूँ जी गद्दारी वाला मामला ख़त्म करें कि हम गद्दार करार दे रहे हैं। हम कौन होते हैं किसी को गद्दार कहने वाले? हम कितने साफ लोग हैं, बता दें, साबित कर दें। और मेरे भाई जफर साहब जो है वो चूंकि कारोबारी आदमी है, जाहिर है इनको बहुत बड़ा डेंट पड़ा हुआ है और वो निकल भी नहीं रहा। मशीनें भी लगाई इन्होंने वो खींचने वाली डेंट, लेकिन नहीं निकला। अब मामला ये जी कि हमें जो ये कह रहे हैं कि जी मुस्तकबिल, मैं कहूँगा जी कि जो हमारा हाल है, हाल ठीक करेंगे तो मुस्तकबिल ठीक होगा ना जी। हाल ही हमारा बड़ा खराब हो गया है। वो एक बड़ा पुराना लतीफ़ा है कि कुछ लोग आराम फरमा रहे थे, एक साहब आए जिनकी टांग टूटी हुई थी। वो दोस्त ने पूछा भाई क्या हुआ? उसने कहा जी मेरी फलां जगह लड़ाई हो गई। तीसरे ने कहा कि जी उसकी 2 टांगें टूटी हैं, वो भी आ गया। उसने कहा क्या हुआ? उसने कहा जी मेरी 2 लोगों से लड़ाई हो गई। तीसरे साहब आ गए, उनकी सारा कुछ ही टूटा हुआ था। उन्होंने कहा जनाब आपको क्या हुआ? उन्होंने कहा जी कि मेरी तो इंडिया से लड़ाई हो गई है। अच्छा। उन्होंने कहा अच्छा। तो उस साहब ने कहा जी कि आप सारों को मिलकर, चाहे टूटी टांगे हैं चाहे टूटे हाथ हैं, सबको मिलके अल्लाह के हजूर दुआ करें कि हमारा ये मामला ठीक हो जाए। अब तो हम दुआ तो कर रहे हैं रईस साहब, लेकिन दुआ के लिए हाथ तो उठाए ना। पहला जो है नियत तो कर ली, तो हाथ तो उठाने हैं ना हमने। पहला स्टेप या पहला कतरा किसने उठाना है? पहला स्टेप मैंने तो नहीं उठाना बेहतरी करने के लिए। अब आप एक दूसरे को गद्दारी के सर्टिफिकेट, आज भी अगर आप गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबात हो रहे हैं, चुंगे में 33 सीटें हैं वहां पे, टोटल 24 पे इलेक्शन होने हैं, बाकी सीटें 6 खवातीन की हैं, 3 टेक्नोक्रेट हैं। उसमें वक्त पड़ा हुआ है तमाम सियासी जमातों को। किसने वहां पे महंगाई की बात की है? सिर्फ ये है कि जी एक दूसरे को गद्दार करार दे रहे हैं, एक दूसरे की शक्ल पे बात हो रही है, एक दूसरे के ऊपर हम इल्जामात की बुछाड़ कर रहे हैं। पे बात कर रहे हैं। हम क्या करने जा रहे हैं? हम इस मुल्क के साथ, पाकिस्तान जो हमारा मुल्क है प्यारा, हमने किया क्या है? भट्टी साहब, ये सर्दियां शुरू होंगी ना तो गिलगित बल्तिस्तान वालों को 200 रुपए किलो भी LPG नहीं मिलेगी। 250 रुपए, पिछले साल उन्होंने 300 रुपए पर किलो पे LPG खरीदी है। इस पे वहां पे कोई बात नहीं हो रही है। कितना बड़ा जुल्म है, एक्सप्लॉयटेशन है। नहीं, कोई जुल्म नहीं है। आपने जब अपने देखें इलेक्ट किया है पाकिस्तान के लोगों ने, तो उनको सजा तो मिलनी चाहिए ना जी। उनको पता चलना चाहिए कि उन्होंने किया क्या, उनके साथ हुआ क्या, उन्होंने किया क्या। अगर उन्होंने हुक्मरान इलेक्ट किया है तो उनकी जिम्मेदारी है ना रईस साहब। उसमें मैं और आप भी शामिल हैं, जफर साहब भी शामिल हैं। इन्होंने भी वोट नहीं दिया होगा, लेकिन इन्होंने जिनको भी वोट दिया वो नहीं इलेक्ट हुए, यहाँ इलेक्ट हो गए। दोनों बातें। रईस साहब, आपने अपनी इकोनॉमी का हाल क्या कर दिया, आपने एक्सपोर्ट्स का हाल क्या कर दिया। मैं तो अभी भी कहता हूँ कि ये कहते हैं ना जी कि हमने पाकिस्तान बेहतर करना है। ये जफर साहब बैठे हैं, इनकी मिन्नत तरला मारे, बाकी भी और बिजनेसमैन काउंसलें हैं, पाकिस्तानियों को एक्सपोर्ट कर दें सारों को, चले खत्म ही बात। ना रहेगा पाकिस्तानी, ना होगा आटा महंगा, ना होगी चीनी महंगी, ना मिलेंगी, ना अद्वियात भी वाफिर, लेने वाला ही कोई नहीं। तो जरूरत क्या है? खास तौर पे ब्लड प्रेशर के मरीज, हार्ट के मरीज और शुगर के मरीज, ये 3 बीमारियों के मरीज जितने भी हैं ना, जिस उम्र के भी हैं, इनको मुख्तलिफ ममालिक में भेज दें, एक्सपोर्ट कर, खत्म हो जाए। एक तो वो ठीक हो जाएंगे और दूसरा खर्चा मुक जाएगा। आज एक साहब ने मुझे अप्रोच किया और उन्होंने कहा कि इन्वेस्टमेंट प्रपोजल है 140 पे बुक करवाए। ये आज से कुछ देर पहले की बात है।
اور دسمبر میں 340 پہ ایل پی جی انشاءاللہ ہم آپ کی بکوائیں گے. یعنی آپ اندازہ فرمائیں کہ بکنگ گارنٹیڈ پروفٹ کے ساتھ کی جا رہی ہے کہ آج آپ اتنی کیش میں کروائیں گے. اور یہ کوئی زیادہ دور کی بات نہیں, ہم نومبر میں بیٹھے ہیں, یہ اکتوبر کی بات ہے بلکہ سپٹمبر کی بات ہے کہ آپ جو ہے دسمبر جنوری میں یہ 340 میں نکل جائے گی. یار اتنا فرق جو ہے اس کے اوپر باقاعدہ لوگ بیٹھ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں اور سرکار سو رہی ہے. سرکار نے جو ایل این جی کے لیے کھولے ہیں نا ٹینڈر بٹی صاحب, اس کی ڈیلیوری بتاؤں کہ کب ہے بھلا؟ 12 جنوری کو. اور 12 جنوری سے لے کے 2 فروری تک وہ پہنچنے ہیں پاکستان میں. یہاں پٹی صاحب میلہ لنگ گیا تو تمبا پھونکنا ہے, میرا مطلب ہے سردیاں گزر گئی تو ہم نے ایل پی جی کو یا ایل این جی کو آگ لگانی ہے. دیکھیں رضوان صاحب, میں آپ کو بتا رہا ہوں ایک چیز آپ ذہن میں رکھ لیں کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ مارچ کے بعد ایک دفعہ جب عبداللہ آئے ہوئے تھے, یہ پرائم منسٹر آفس گئے ہیں, پرائم منسٹر آفس کی میں بات کر رہا ہوں, یہ کوئی 10-11 بجے جو ہے وہ 11 بجے کے قریب ہیلی کاپٹر کے اوپر پرائم منسٹر ہاؤس آتے ہیں, 2-4 میٹنگ جو ہے وہ کرتے ہیں اور 4-1 بجے اندھیرا پڑنے سے پہلے وہ ہیلی پر جو ہے وہ واپس بنی گلا اور پھر وہاں پہ گپ شپ. ملک چلانے میں یہ سنجیدہ نہیں ہے. اور یہ جو بھانمتی کا کنبہ اکٹھا کیا گیا تھا الیکشن سے پہلے اور الیکشن کے بعد, اس کے پیچھے ایک چرواہا بیٹھا ہوا ہے جس نے چھڑی سے ان کو جو ہے وہ اکٹھا رکھا ہوا ہے. اس کی پارٹی کے پاس, میں بلیو یو می, پرائم منسٹر عمران خان کے قومی اسمبلی کے اندر اس چرواہے کو ہٹائیں, اگر یہ اکثریت ثابت کر جائے, اعتماد کا ووٹ لے جائے تو میرا نام بدل دیں. میں آپ کو آن گارنٹی یہ کہہ رہا ہوں کہ 12 سے 14 لوگ اپنے جو ہے وہ ان کے ناراض بیٹھے ہوئے ہیں, اور اگر اس طرح کی صورتحال پیدا ان کے اوپر جو ہے وہ پریشر نہ ہو تو وہ اس کو ووٹ نہیں دیں گے اعتماد کا. تو دیکھیں صورتحال جو ہے نا یہ بڑی رضوان صاحب ایک ایسی صورتحال کا سامنا ہے کہ ایک طرف گورنمنٹ کی ڈیلیوری نہیں ہے, گورنمنٹ کے اندر جو کیبنٹ ہے اس کے اندر سنجیدگی نہیں ہے, اور سی پیک کے حوالے سے آپ دیکھ لیں کیا ہوا. چلیں اس حوالے سے ہم بات کر لیتے ہیں بٹی صاحب, وقت ختم ہو گیا آج کے اس پروگرام کا. جاتے ہوئے کنکلوڈنگ ریمارکس ظفر صاحب کیا کریں سر, میرا مطلب ہے وہ باتیں آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں, وقت کی کمی بھی ہے. ایک سیکٹر نے ان کے دور میں ترقی کی ہے اور وہ ہے سروسز سیکٹر. ہر بندہ سروسز میں آ گیا ہے, بزنس بند ہو گئے. 61% گروتھ ہے سروسز کے اندر, 61%. ٹریڈنگ ہے, آپ ہر بندے نے پراپرٹی آفس کھول لیا ہے, جبکہ اس میں جو ہے نا امپروومنٹ اسی طرح ہی ہے. صحیح. آپ کی جتنی اس وقت ہو رہی ہے 61% گروتھ, یہ گورنمنٹ کی فگر ہے, آج تک نہیں ہوئی آپ کی سروسز سیکٹر میں. دیکھیں آپ کی انڈسٹری, میں ایک ہی بات بتاتا ہوں, ایک ہی حل ہے, $100 بلین کی ایکسپورٹ آپ کی نہیں ہوگی, آپ کا ملک نہیں چل سکتا, آپ قرضوں کے نیچے دب دب کے مر جائیں گے. خدا کے لیے عقل کے ناخن لیں, اور یہ حکومت کا جو اس وقت ذاتیات اور اپنے مفاد کا جو ٹولہ ہے, جو ملک کے لیے اقتدار میں نہیں ہے, ذات کے لیے ہے, انہیں ان کی جگہ ان کو ریپلیس کریں اور اس کی جگہ پہ ملک کے لیے کام کرنے والے لوگوں کو لے کے آئیں جو 22 کروڑ عوام کا سوچیں. ادروائز اس ملک میں ماضی کی لکیر پیٹتے ہوئے 72 سال گزر گئے ہیں اور آپ کے اگلے بھی سال گزر جائیں گے. اس حکومت کے دور میں آپ کو یقین سے بتا سکتا ہوں کہ $30 بلین بھی اگر ایکسپورٹ ہو جائے تو مجھے پکڑ لیں, جون سی مرضی پالیسی اناؤنس کر لیں گے سارے منسٹر مل کے. بالکل ٹھیک ہے, آپ چیلنج دے کے جا رہے ہیں. ارسلان بھٹی صاحب آخری منٹ ہے, آپ کچھ فرما دیں. بھائی صاحب آخری منٹ میں کیا کہیں, صرف یہی کہہ سکتے ہیں کہ جو ارسطو, افلاطون اور جو کہہ رہے ہیں بھائی کہ ظفر صاحب کے جناب 100 کی فوج ہے, فوج نکال دیں, باقی 100 رکھ لیں. بالکل ٹھیک. بات یہ ہے جی کہ وہ ادارہ ہے, اس کو ہم نہیں کچھ بھی کہتے, وہ ہمارا سپریم ادارہ ہے, انہوں نے ہمارے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں. ٹھیک ہے. لیکن یہ جو ہماری ابھی جو لوگ جو ہے نا عام گلی میں لوگ یہ کہنا شروع ہو گئے رئیس صاحب کہ ہمیں ڈیموکریسی وارا ہی نہیں کھاتی, جمہوریت وارا ہی نہیں کھاتی, ہم اتنے پیسے خرچ کر کے اس طرح کے لوگ لائے ہیں. ٹھیک, سمپل اتنی بات ہے جی, جو بیٹھے ہیں جس طرح ظفر صاحب کی بات کو میں سیکنڈ کرتا ہوں جی, کہ جو لوگ اوپر بیٹھے ہیں وہ صرف پاکستان کو اپنا ملک اور پاکستان سمجھ لیں تو میرا خیال ہے ہم کافی حد تک بہتری. ہمیں امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ ایسی ڈھیر ساری اور ویڈیوز دیکھنا چاہیں گے. اس کے لیے آپ ہمارے چینل کو مفت میں سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. انورودھ ہے کہ آپ اپنے وچار کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور لکھ کے بھیجیے, اس سے ہمارا اتساہ بڑھے گا اور ہم آپ کے لیے بہتر کرنے کو پریرت ہوں گے. دھنیہ واد.